الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج هم إن شاء الله مجلس الداء والدواء، تهذيب الداء والدواء، الجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي. جو معروف كتابه إمام ابن القيم رحمه الله كي इस किताब की ये मजलिस राबे चौथी मजलिस है। उम्मीद है आप पिछले मजालिस से भी आपने इस्तेफादा हासिल किया होगा और आगे भी इस्तेफादा हासिल करते रहेंगे। अल्लाह ताला हमें इन बातों पर गौर व फिक्र और अमल करने की तौफीक दे। और इसी तरह मैं ये दुआ करूँगा, अल्लाहुम्म इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़ व मिन क़ल्बिन ला यख़शा व मिन ऐनिन ला तदमा व मिन बत्निन ला तशबा। तो अल्लाह ताला हमारे दिलों को नरम कर दे। और इसी तरह अल्लाहुम्म इन्नी अऊज़ु बिका मिन फितनतिल कौल कमा अऊज़ु बिका मिन फितनतिल अमल व मिन अत्तकल्लुफ लिमा ला अहसिन व मिन अलउज्म बिमा अहसिन व अऊज़ु बिल्लाहि मिन अस्सलाटति वल हज़र व मिन अलअय वल हसद। शुरू करते हैं अब इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह करके शेख इमाम इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह की खूबसूरत किताब अद्दा व दवा। इसमें हम पहुंच चुके थे फसल, इस फसल पर बिस्मिल्लाह। ये दुआ और तअव्वुज़ात के मुतालिक है, फसल जिसमें अल अदअय्यत व तअव्वुज़ात का जिक्र किया गया है। इसमें शेख कहते हैं वल अदअय्यत व तअव्वुज़ात बिमंजिलत सिलाह। ये जो दुआएं हैं और ये जो तआवुज़ है, तआवुज़ का मतलब अल्लाह से पनाह मांगना जो है, ये असलिहा की तरह है, ये एक वेपन है। और इसी तरह उसके बाद फरमाते हैं वस्सिलाहु बिगारिबिही ला बिहद्दिही फ़क़त। अल्लाहु अकबर। और ये जो सिलाह है, ये जो वेपन है, ये सिर्फ और सिर्फ तेज़दार होने से काफ़ी नहीं है कि वो तेज़दार सिलाह या तेज़दार तलवार हो, बल्कि जिस सिपाही के पास ये तलवार है वो कौन है, उसकी क्या महारत है, उसके अंदर कितना खालिस गुण मौजूद है। और इसी तरह शेख फरमाते हैं फमता कान सिलाहु तामन कान सिलाहु सिलाहन तामन ला आफत बिही। और जब जब यानी खंजर या ये जो तलवार, ये जो सिलाह है, ये इसकी जो धार है वो तेज़ होती है और उसमें कोई नक्स नहीं होता और उसमें कोई आफत नहीं होती, उसमें कोई गड़बड़ नहीं होती, तो क्या होता है? तो वो बोलते हैं वस्साइदु साइदुन कवीयुन। और जो उस बंदे का जो बाजू है वो कौन है? वो शख्स जो सिपाही है, तलवार वाला है, चलाने वाला है, उसके जो बाजू हैं वो भी क्या होने चाहिए? कवीयुन, ताकतवर होने चाहिए, कवी और मजबूत होने चाहिए। वल मानिउ मफकूदुन, और कोई रिकावट भी ना हो, ना हो, ठीक है ना? और अगर कोई रिकावट भी ना होगी तो क्या होगा? तो हसलत बिही अन्निकायतु फिल अदुवी। हाँ, हसलत बिही अन्निकायतु फिल अदुवी। तो उसके जरिए क्या होगा फिर? उसके जरिए, अल्लाह अकबर, उसके ज़रिए यकीनन यानी जो दुश्मन है उसके लिए ये यानी उसका काम तमाम कर देगी, उसके अंदर निकायत, उसको तकलीफ़ देगी और उसका काम तमाम कर देगी। और फिर वो क्या कहते हैं वमता तखल्लफा वाहिद मिन हाज़िही अस्सलासा तखल्लफत तअसीरु। अल्लाहु अकबर। और अगर इन तीन बातों में से कोई भी चीज़ मफ़कूद या उसमें कमी बेशी हुई तो उसका असर, उसका इफ़ेक्ट और उसके जो आसार हैं उसके ऊपर भी उसका असर होगा। अल्लाह अकबर। फ़ाइज़ा कान दुआ फ़ी नफ़्सी ही गैर सालिह। अगर दुआ फ़ी नफ़्सी ही बिज़ाती ही में कोई ना कोई गैर सालिहियत हो, उसमें कोई गैर उम्दगी यानी गैर मुनासिब बात हो, ठीक है ना, तो फिर क्या होगा? अच्छी ना हो। अगर वो दुआ खुद बिजाती ही अच्छी ना हो तो फिर उसका भी असर होगा। और इसी तरह अविद्दाई या फिर जो दुआ करने वाला है लम यजमा बैन कल्बिही व लिसानिही फिद दुआ, दुआ करते वक़्त
अगर दुआ करने वाला गाफिल हुआ तो फिर उसके दुआ के असरात में भी उसके असर होंगे। तो जो दुआ करने वाला है उसका दिल और लिसान और जुबान ये यक जां और यक लख्त होना चाहिए, एक ही पेज पे होना चाहिए। और इसी तरह आगे शेख कहते हैं कि औ काना थम्मा मानिउन मिनल इजाबती लम यहसुलिल अथर, अल्लाह अकबर। या फिर यानी कोई ऐसी चीज थी जो मानع बन गई दुआ के को रोकने के, दुआ के असर को रोकने में कोई ना कोई मानع, कोई रिकावट खड़ी हो गई, तो उस बिना पे क्या हुआ फिर? उस बिना पर यानी क्या होगा फिर? दुआ का असर जो है वो जाहिर नहीं होगा, या वो दुआ के असर का हुसूल ही नहीं होगा। लम यहसुलिल असर, उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा। सो बिकद्री हाजिही सलास यकूनु असरु दुआ, जितना इन तीन चीजों का ख्याल रखा जाएगा उतना दुआ की कबूलियत में मजीद उसके असरात लाहिक होंगे। तो अल्लाह ताला हमें दुआ करने, दुआ फी नफ्सी ही का हमें ख्याल रखना चाहिए, और जो दुआ करने वाला है उसको भी ख्याल रखना चाहिए, और कोई रिकावट उस दुआ के असरात मुरतब होने में ना हो उसका भी हमने ख्याल रखना है। अल्लाह अकबर। इसके बाद आते हैं जो इसके बाद वाली जो फसल है वो है फसलुन, एक ऐसा फसल जिसमें ये सवाल किया गया है कि हल यनफउ दुआ मअल कदर, क्या जो दुआ है वो कदर को रोकने में कोई काम देती है, उसका कोई असर होता है, यानी दुआ और तकदीर के मुताल्लिक इसमें बात हो रही है। शेख फरमाते हैं वहा हुना सुआलुन मशहूर, बात भाई ये बच्चे को बुला लो अंदर। वहा हुना सुआलुन मशहूर, एक इधर बड़ा मशहूर सवाल है कि वहुवा अन अल मदऊ बिही, वो सवाल ये है कि अन अल मदऊ बिही इन कान कद कुद्दिरा लम यकुन बुद्दुन मिन वुकूइही, अल्लाह अकबर। यानी अगर एक दुआ करने वाले ने उसकी तकदीर में ये लिखी जा चुकी हो, जो चीज लिखी जा चुकी है, तो क्या वो चीज हो के ही नहीं रहेगी? यानी ये तकदीर में जब लिखी जा चुकी तो वो तो हो के ही रहनी है। दा बिहल अब्दु औ लम यदउ, चाहे वो दुआ करे या ना करे वो तकदीर होनी होनी है। व इन लम यकुन कद कुद्दिर लम यका, यानी अगर वो तकदीर में नहीं लिखी गई तो वो तो नहीं होना। सवा उन, चाहे वो सवाल करे या ना करे, चाहे वो जो अब्द है, वो जो गुलाम है, वो जो बंदा है खुदा है, चाहे वो दुआ करे या ना करे, वो दुआ तकदीर जो लिखी जा चुकी है वो तो होके ही रहना है। तो अब इसका क्या जवाब है शेख साहब? तो शेख ने अब इसका क्या यानी जवाब दिया, देखें। बोलते हैं कि वो सवाबु अन्नहा हुना किस्मन थालिथन गैर मा ज़करहु सائل, यानी इधर एक ऐसा मामला है, एक और बात यह है कि इधर एक और तीसरी किस्म है जिसका जिक्र सवाल पूछने वाले ने नहीं किया, और वो क्या है? वह हुआ अन हाज़ल मक़दूर क़द्दिरा, कि ये जो तकदीर में लिखी जा चुकी जो चीज़ है, हाँ, जो किसी वजूहात की वजह से लिखी जा चुकी है, उन वजूहात में वो मिन असबाब ही अद्दुआ, और ये जो तकदीर लिखी जा चुकी है उसकी वजूहात और उसके असबाब में से एक सबब क्या है? दुआ है। फलम यकदिर मुजर्रदन अन सबब ही, अगर तकदीर लिखी जा चुकी है तो वो उस सबब के बगैर नहीं लिखी जाए गई, बल्कि वलाकिन कुद्दिरा बि सबब ही, लेकिन उस दुआ के सबब वो तकदीर लिखी जा चुकी। सो द दुआ विल चेंज द तकदीर, एंड द तकदीर विच आर चेंजिंग इज बिकॉज ऑफ द दुआ, यानी रीजन सबब, ठीक है ना? फमता अतल अब्दु बिस्सबब वक़अ अल मक़दूर, अल्लाहु अकबर। और जब जो बंदा है वो क्या करता है, जब वो यानी इस सबब को कर लेता है जो दुआ है, तो फिर उसके ऊपर जो तकदीर लिखी जा चुकी है उस सबब की बिना पर फिर वो भी वुकूफ़ पज़ीर हो जाती है। वमता लम याती बिस्सबब
انتفى المقدور، اور تقدیر میں لکھی جا چکی ہے اگر یہ سبب کر لے تو ہو گیا، اگر وہ سبب نہ کرے تو کیا ہوگا، تو وہ چیز نہیں ہوگی. دیٹ سمپل ایز دیٹ. یعنی وَهَذَا كَمَا قُدِّرَ الشَّبْعُ وَالرَّيُّ وَالْآبِ الْأَكْلِ وَالشُّرْبِ. اللہ اکبر. جیسے کہ تقدیر میں لکھی جا چکی ہے کہ آپ کا پیٹ بھرے گا کھانے اور پینے سے، تو اگر آپ کھانے نہیں کھائیں گے پیئیں گے نہیں تو پیٹ کیسے بھرے گا، ٹھیک ہے نا. تو بعض تقدیریں اسباب سے متعلق ہے، جب وہ سبب کیا جائے گا تو وہ مقدور آ جائے گا، اور جب وہ سبب منتفی ہو جائے گا، وہ نہیں ہوگا، تو اس کا وہ اثر نہیں ہوگا. اچھا جی. وَقُدِّرَ الْوَلَدُ بِالْوَطْئِ، اور جو ولد ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیٹا دینا ہے، وہ وطأ اور جماع کی بنیاد پہ اللہ تعالیٰ نے وہ سبب بنایا ہے. تو جب سبب ہی نہیں ہوگا تو جو اس کا نتیجہ ہے وہ کیسے آئے گا، ٹھیک ہے نا. وَقُدِّرَ حُصُولُ الزَّرْعِ بِالْبَذْرِ، اور جو کھیت میں ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ ہمیں برکتوں سے نوازتا ہے، وہ آپ بیچ بوتے ہیں تو آتا ہے نا، بیچ نہ بوئے تو کیسے آئے گا، یہ بتائیں آپ ذرا مجھے، ٹھیک ہے نا. اور اسی طرح وَقُدِّرَ خُرُوجُ نَفْسِ الْحَيَوَانِ بِذَبْحِهِ، ایک حیوان، ایک جو یعنی غنم ہے، بکری ہے، اس کی جان کب نکلتی ہے؟ جب آپ اس کو ذبح کرتے ہو. جب آپ ذبح ہی نہیں کرتے تو جان کیسے نکلے گی. وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح تقدیر میں لکھی جا چکی ہے کہ قُدِّرَ دُخُولُ الْجَنَّةِ بِالْأَعْمَالِ، آپ جنت میں داخل ہوں گے کب؟ اعمال کے ذریعے. بغیر اعمال اور بغیر اللہ کی رحمت کے آپ داخل ہی نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے نا. تو اگر اللہ کی رحمت اور اعمال نہ ہو تو پھر آپ کیسے داخل ہوں گے؟ ادھر میری مراد یہ ہے کہ عمل سے بھی، جیسے کہ حدیث میں ہے کہ کل یدخل الجنہ برحمت اللہ، یعنی اللہ کی رحمت کی بنیاد پہ ہم جنت میں داخل ہوں گے، نہ کہ صرف ہمارے چھوٹے موٹے ٹوٹے پھوٹے اعمال کی وجہ سے. مطلب ادھر ایک مثال دے رہے ہیں، حتی یتضح المقال، کئی بار مثال دی جاتی ہے تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے، نہ کہ مثال بھی ذاتی ہی کے صحیح ہونے یا غلط ہونے کا ادھر کوئی یعنی مقصد ہوتا ہے. المهم آگے ہم چلتے ہیں. اس کے بعد بولتے ہیں ودخول النار بالاعمال، اور جہنم میں جو بندہ جاتا ہے وہ کیسے جاتا ہے؟ ہاں؟ وہ جاتا ہے میرے پیارے محترم بھائی یا بہن، وہ جب برے اعمال کرتا ہے. اگر وہ برے اعمال ہی نہ کرے تو کیسے جہنم میں جائے گا؟ تو ھذا کلو حتی تفہم. تو شیخ فرماتے ہیں کہ یعنی اب آپ کچھ ہے کہ آپ دنیا کے جو سارے اعمال ہیں، اسباب ہیں، اور اسباب کے سارے سلسلے کو آپ اسی طرح سمجھ لیں. یعنی اچھا جی، اچھا جی، شیخ فرماتے ہیں وَهَذَا الْقِسْمُ هُوَ الْحَقُّ وَهُوَ الَّذِي حُرِمَهُ السَّائِلُ وَلَمْ يُوَفَّقْ لَهُ. شیخ فرماتے ہیں یہ جو تیسری قسم ہے یہی حق ہے. وَهُوَ الَّذِي حُرِمَهُ السَّائِلُ وَلَمْ يُوَفَّقْ، اور یہی سوال اس بندے نے نہیں پوچھا اور اس کو اس کی توفیق نہیں ملی. تو شیخ فرماتے وحینئذٍ، تو اب ہمیں پتہ چلا فالدعاء من اقوى الاسباب، کہ یہ جو دعا ہے یہ سب سے طاقتور اور سب سے مضبوط اور قوی اسباب میں سے ہے. فاذا قدر وقوع المدعو به بالدعاء لم يصح ان يقال لا فائدة في الدعاء. تو اگر تقدیر میں لکھی جا چکی ہو کہ یہ جو دعا کرنے والا دعا کرے گا، پھر وہ جو مقدر میں لکھا ہوا ہے وہ ہوگا اس سبب دعا کی وجہ سے، ہاں، تو اب ہمیں یہ جائز نہیں کہ ہم یہ کہیں کہ دعا کا کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک ہے اخوان، یہ یاد رکھیں. اس کے بعد چلتے ہیں آگے. یعنی فائدہ نہیں کوئی دعا میں، کما لا یقال، جیسے کہ نہیں کہا جائے گا لا فائدہ فی الاکل والشرب وجمیع الحرکات والعمال، کھانے پینے اور جو حرکتیں ہیں اور اعمال ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں. وَلَيْسَ شَيْءٌ مِّنَ الْأَسْبَابِ أَنفَعُ مِّنَ الدُّعَاءِ، یعنی سب سے زیادہ اگر کوئی چیز نفع بخش ہوتی ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ ہے دعا اسباب میں، ٹھیک ہے نا.
यानी दुआ और इल्तिजा से ज्यादा कोई चीज मुअसर और मुफीद और नफा बख्श नहीं, इससे बढ़कर कोई दूसरा सबब नहीं। वला अबलगा फी हुसूल المطلوبी, जो आप चाहते हैं, आपकी हाजत है वो पूरी अगर होने में कोई सबसे ज्यादा बेहतरीन चीज है तो वो दुआ है। और इसीलिए वलम हाँ, और वलम सहाबा जो है, वलम कान सहाबा तो अलम الأمة ولما كان الصحابة ولما كان الصحابة أعلم الأمة بالله ورسوله, چونکہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اور شریعت کے متعلق سب سے زیادہ جاننے والے ہیں, وأفقههم في دينه, اور ان کے دین کے متعلق ان کے پاس بہت زیادہ فقاہت ہے. كانوا أقوم بهذا السبب وشروطه وآدابه من غيرهم. الله أكبر. تو اس سبب دعا کو وہ کیا کرتے تھے, سب سے زیادہ اہمیت دیتے اور نہایت اہتمام کے ساتھ اس پر عمل کرتے, اور دعا اور اس کے شرائط اور التجا کے آداب وہ سیکھتے اور سکھاتے تھے. اللہ أكبر. اب آپ کو وہ آگے آپ کو اثر سے ایک حدیث سنا رہے ہیں. وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يستنصر به على عدوه. حضرت عمر بن الخطاب رضي الله عنه فاروق اعظم اور حضرت خلیفہ دوم دشمن اعداء الاسلام کے مقابلے میں یعنی دعا کے ذریعے وہ التجا کرتے اللہ کے دربار میں. وكان اعظم جندیہ, اور وہ ان کا کیا تھا, ان کے سب سے بڑے سپہ سالاروں میں سے ایک سپہ سالار کیا تھا, دعا. وکان یقول للصحابہ, اور صحابہ سے کہا کرتے تھے, ہاں کیا کہتے تھے, لستم تنصرون بکثرة وانما تنصرون من السماء. یہ ہم لوگ کے لیے ہے, یعنی کہتے تھے کثرت افواج سے تمہیں فتح نہیں ملنے والی جناب, کثرت افواج سے تمہیں فتح نہیں ہوتی, بلکہ تمہیں آسمان کی جانب سے اللہ کی جانب سے جو ہے یہ اصل میں نصرت ملتی ہے. اللہ اکبر. اور اسی طرح وہ کہا کرتے تھے کہ انی لا احمل ہم الاجابہ, اے ہائے ہائے, مجھے اجابت دعا کی کوئی فکر ہی نہیں کہ اللہ مجھے قبول, میری دعا قبول کرے گا نہیں کرے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ توکل کی انتہا ہے. بلکہ کیا ہے, ولیکن ہم الدعاء, لیکن یہ جو دعا ہے اس کی مجھے یعنی فکر ہوتی ہے. کیوں؟ فَإِذَا أُلْهِمْتَ الدُّعَاءَ فَإِنَّ الْإِجَابَةَ مَعَهُ, اس لیے جب دعا کی توفیق دی گئی تو اجابت تو اس کے ساتھ ہی دی گئی ہے. اللہ اکبر. یعنی اب یہ جو ہم نے سبب مسبب کی بات کی تھی وہ ساری اس میں آ گئی. انہوں نے بولا مجھے جو دعا کا جو نتیجہ ہے اس کی فکر نہیں ہے, اصل چیز وہ سبب کا مجھے فکر ہے کہ میں وہ سبب کر لوں. اسی لیے ایک شاعر نے کیا کہا, ایک شاعر نے کہا, وَأَخَذَ الشَّاعِرُ هَذَا فَنَظَمَهُ فَقَال, اور شاعر نے کہا کہ کیا کہا شاعر نے بھائی جان, شاعر نے کہا, لو لم ترد نیل ما ارجو و اطلبه, یعنی نبولا ما, یہ نیل ہے, نبولا نہیں ہے, بعض نسخ میں نبولا لکھا ہوا ہے, نیل ما ارجو و اطلبه من جود کفك ما عودتني الطلب. اے ہے ہے, لو لم ترد نیل ما ارجو و اطلبه من جود کفك ما عودتني الطلب. اے ہے ہے, یعنی اگر اپنے دست سخا سے میری طلب کو پوری کرنے کا تو ارادہ نہ کرتا تو مانگنا مجھے بھی ہاں تو مانگنا مجھے نہ سکھایا ہوتا. اے ہے ہے, لو لم ترد نیل ما ارجو و اطلبه من جود کفك ما عودتني الطلب. اے ہے ہے, اگر آپ یہ نہ چاہتے کہ میں آپ سے مانگوں اور آپ سے طلب کروں اور آپ سے ایک امید رکھوں آپ کی سخاوت اور کرم نوازی پر, تو آپ مجھے مانگنا سکھاتے ہی نہ, آپ مجھے مانگنے کی اجازت ہی نہ دیتے. آئے آئے آئے. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں یعنی فمن الہم الدعاء فقد ارید به الاجابت. آئے آئے آئے. کیا بات کہی شیخ نے, یعنی جس شخص کو دعا کا الہام
कर दिया गया, ये दुआ का इल्का कर दिया गया हो, तो ये समझ ले कि दर हकीकत उसकी दुआ कबूलियत के दर्जे पे पहुंच गई है। ये दुआ अल्लाह की तौफीक से आपने, ये अल्लाह की अता है और अल्लाह ताला ज़रूर इस दुआ का जवाब देगा। अब जवाबात के क्या अशकाल है, क्या इशकालात है, क्या अशकाल है, क्या अनवा है, क्या अकसाम है, वो आगे आएगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं, यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं, उदउनी अस्तजिब लकुम, अल्लाह अकबर, मुझसे मांगो। उदउनी, क्या खूबसूरत पुकार है, मांगो, उदउनी अस्तजिब लकुम, मैं जवाब दूंगा, मैं इजाबत इजाबत दुआ करूंगा। और अल्लाह ताला फरमाते हैं, वइदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीबुन उजीबु दावत दाई इदा दआन। आय हाय हाय, क्या बात, अगर मेरे बंदे मेरे बारे में तुझसे सवाल करे ए मोहम्मद, फइन्नी करीबुन, तो कह दीजिए उनको, इन्नी करीबुन, मैं करीब हूँ। आय हाय, क्या क्या लफज है, कुर्बत इलाही अल्लाह हमें अता कर दे। उजीबु दावत दाई, मैं करीब हूँ, हर पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूँ। आय हाय, सिर्फ सुनता ही नहीं हूँ बल्कि इजाबत भी करता हूँ, हाँ, और उसकी पुकार को, पुकार की का जवाब भी देता हूँ। कब, इजा दानी, जब जब वो मेरे लिए या मेरे सामने या मुझसे वो मांगता है। अल्लाह अकबर। और इसी तरह एक और हदीस में है सुनन इब्ने माजा की, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन लम यसअलिल्लाह यग़ज़ब अलैहि, जो अल्लाह ताला से सवाल नहीं करता, अल्लाह ताला उससे क्या हो जाता है, नाराज हो जाता है। अल्लाह ताला को उसके उस अल्लाह ताला उनसे खफा हो जाता है, अल्लाह ताला उनसे नाराज हो जाता है, अल्लाह ताला को गुस्सा आता है। कमा यलीकु बिजलालिही व अज़ीमि सुल्तानिही व हाज़ा यदुल्लु, और ये इस बात पर दलालत करती है, अन रिदाहु फी सुआलिही व ताअतिही, कि उसकी रजामंदी उससे मांगना और उसकी इताअत गुजारी में है अल्लाह ताला की। अल्लाहुम्म, व इज़ा रज़िया रब्ब, और अगर अल्लाह राजी हो जाए, फकुल्लु खैरिन फी रिदा, तो हर खैर उसकी रजामंदी में है, कमा अन कुल्ल बलाइन व मुसीबतिन फी गज़बिही, और हर किस्म की बलायात और मुसीबत है किस में, जब अल्लाह ताला खफा हो जाए, जब अल्लाह ताला नाराज हो जाए, फिर क्या बच गया मेरे प्यारे भाइयों। तो अल्लाह ताला को अपनी दुआओं से राजी करें, अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए। अल्लाह अकबर। इसके बाद आते हैं इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह ने अपनी किताब अज़्ज़ुहद, बड़ी अच्छी बेहतरीन आला और खूबसूरत और किताब है, हर तालिब इल्म को ये पढ़नी चाहिए। अल्मुहिम, उस किताब में एक असर है, थोड़ा सा कलाम है इसमें, हदीस कुदसी है लेकिन थोड़ा कलाम है, बाज़ उलमा ने इनकी इसकी सनद पे कलाम किया है। अल्मुहिम, हम बढ़ते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, अना अल्लाह, मैं अल्लाह हूँ, ला इलाहा इल्ला अना, मेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है। हाँ, इजा रज़ीतु बारकतु, आय है, जब मैं राजी हो जाता हूँ तो मैं बरकतों से नवाजता हूँ, वलैसा लिबरकति मुंतहा, आय हाय हाय, मेरी बरकत की कोई इंतहा ही नहीं है, अल्लाह के ब्लेसिंग्स और बरकतें अनलिमिटेड हैं, ला मुंतहा है। अल्लाह अकबर, या अल्लाह, वइदा गज़बतु लअनतु, आय हाय हाय, और जब मेरे अल्लाह को गुस्सा आता है, कमा यलीकु बिजलालिही, जैसे कि उसकी शान के मुताबिक है, या जब अल्लाह खफा हो जाते हैं, नाराज हो जाते हैं, लान तो मैं उसके ऊपर लानत भेजता हूँ। या अल्लाह, अल्लाह ताला हमें अल्लाह की लानत से बचाए। वलअनती तबलुगु सबिअ मिनल वलद, आए, और मेरी लानत उसकी साथ हुई औलाद तक पहुंचती है। ये हदीस बहुत ही हिला देने वाली, जकड़ देने वाली, जगा देने वाली है। अल्लाह ताला हमें जगा दे इस ख्वाब गफलत से। अल्मुहिम मेरे प्यारे बंगल, अब क्या हुआ, अब ये हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये जो हदीस जो नकल की गई है, सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये सही है। अल्मुहिम,
इसकी सेहत पे मैं ज़्यादा बात तो नहीं करना चाहता, लेकिन ये है कि ये जो हदीस है ये इमाम वहाब इब्ने मुनब्बह तक सही है, मुहक्किकुल किताब के मुताबिक, जैसे कि आप देख सकते हैं इधर नीचे हाशिए में। लेकिन बाज़ उलमा ने इसको हसन करार दिया, बाज़ कहते हैं ज़ईफ़ है, अल्लाह आलम। अलमुहिम आगे चलते हैं, इसमें हम इंशाल्लाह कभी और बात करेंगे। वक़द्दल्ल अक्ल व नक़ल व फितर व तजारिब अमम, अक़ल नक़ल, अक़ल और जो दलाइल शरईया है वो उसको नकल कहते हैं हम, और वल्फितर और जो फितरत है, वह तजारिबुल उमम और उम्मत और मिलल के जो तजर्बा है वो हमारी रहनुमाई करती है। हालांकि अला इख्तिलाफी अजनासीहा व मिललिहा व निहालिहा, अपने मुख्तलिफ जो यानी मुख्तलिफ जिन्स, मुख्तलिफ मिल्लतों, मुख्तलिफ फुरुआत के, वो क्या बोलते हैं, अला अन तकर्रुब इला रब्बिल आलमीन, के अल्लाह से कुर्ब हासिल करना, व तलब मरवातिही और अल्लाह की रजामंदी की तलब करना, वल बिर वल एहसान इला खल्कही और बंदों के साथ नेकी और अच्छाई और एहसान मंदी से पेश आना, मिन अअज़मिल अस्बाबिल जालिबति लिकुल्ली खैर, सबसे बड़े असबाब में से है जो खैर को ले आती है और अल्लाह को राजी कर देती है, अल्लाह का कुर्ब हासिल करवा देती है। अल्लाह अकबर। व अज़दादुहा, और उसके जो ज़िद है, उसके जो बरअक्स चीज़ें हैं, उसकी जो अपोजिट चीज़ें हैं इन चीज़ों के, मिन अकबरिल अस्बाबिल जालिबा लिकुल्ली शर्रिन, इनके जो अपोजिट चीज़ें हैं वो हैं असबाब, रीजंस उन बुराइयों के और शर के। फमस्तुजलिबत निअमुल्लाह, अल्लाह ताला की जो नेमतों को, हाँ आप कैसे लाते हो, हाँ अल्लाह ताला की नेमतों को कैसे आप लाते हो, वस्तुदफ़ियत निक़मुहु, और अल्लाह ताला की नाराज़गी को आप कैसे यानी दूर करते हो, बिमिस्री ताती, अल्लाह की इताअत गुजारी से ज़्यादा अच्छा कोई और तरीक़ा और रास्ता नहीं है। व तकर्रुबु इलैही, और अल्लाह का कुर्ब हासिल करना, और इसी तरह वल एहसानु इला खल्क़िही, और यानी लोगों के साथ फलाह व बहबूद का काम करना। अल्लाह, तो इससे हमें पता चला कि ये जो शर्त है या मालूल है से ये जो इल्लत या मुसब्बिब से सबब वाबस्ता होता है, ठीक है ना इख्वान, और ये जो ये तलाजुम है, लाजिम मलजूम है, ठीक है ना। बस हम इस फसल, ये फसल थोड़े से वो है, इस फसल को फिर पढ़ते हैं फिर खत्म करते हैं। وقد خرطب الله سبحانه حصول الخيرات في الدنيا والآخرة وحصول الشرور في الدنيا والآخرة في كتابه على الأعمال، الله تعالى نے دنیا و آخرت میں خیر کا اور شر کا جو معاملہ ہے وہ اپنی کتاب میں لکھ دیا ہے اعمال کی بنیاد پہ۔ ترتیب الجزاء على الشرط، یعنی جو جزا ہے، جزا و سزا ہے، وہ اس شرط کی بنیاد پہ، اس ٹرم اور کنڈیشن کی بنیاد پہ، اگر آپ نے وہ کیا تو آپ کو جزا ملے گی۔ والمعلول على العلة، جیسے میں نے پہلے بتایا آپ کو، اگر وہ معلول جو یعنی جس کی وجہ سے یعنی وہ علت ہوئی ہے، ہاں وہ معلول جو ہے اس سے، على العلة اس علت پہ، والمسبب على السبب، اور مسبب سے سبب وابستہ ہوتا ہے، اور اللہ شیخ فرماتے ہیں وهذا في القرآن يزيد على ألف موضع، اور یہ قرآن میں 1000 سے زائد مرتبہ اور زائد مواقع پہ آ چکا ہے، جیسے کہ یعنی بعض میں آیات آپ کو ذکر کر دیتا ہوں، جیسے کہ قرآن میں آیا کہ فلما عتوا ہاں عما نهوا عنہ قلنا لهم كونوا قردة خاسئین، یعنی جب انہوں نے ہماری بات نہیں مانی تو ہم نے ان کو قردہ خاسئین بنا دیا۔ فلما آسفونا انتقمنا منهم، ہاں اور اسی طرح والسارق والسارقة فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا، اسی طرح یعنی مختلف آیات ہے، ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا وان لو استقاموا على الطريقه لاسقيناهم ماء غدقا، اسی طرح اور بھی آیات ہیں، ہم آگے چلتے ہیں۔ یعنی میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کو بعض آیات اور احادیث بتا دوں، کیونکہ یہ بہت ساری جو ہے نا یہ موجود ہیں اس میں، اصل کتاب میں۔ یہ ہم نے تہذیب، تہذیب کا کیا مطلب ہے، یعنی اس میں سے جو مقرر کلام ہے یا بہت زیادہ کلام ہے اس کو انہوں نے استطرادات ہٹا دیے، اصل کلام موجود ہے، اصل جو خالص الخالص ہے۔ اب وہ بالجملہ حاصل کلام کیا ہے، فالقرآن من اوله الى آخره، قرآن اول سے آخر تک صراحت صریح
है फी तरतुबिल जज़ा बिल खैरी, कि आप जब खैर करेंगे तो उसका खैर जज़ा होगा और शर करेंगे तो शर की जज़ा होगी। हाँ, वल अहकामुल कौनिया वल अमरिया अल हिसाब अल असबाब, यानी असबाब की बुनियाद पे ये अहकाम कौनिया, बल तरतुबु अहकाम दुनिया वल आखिरा अला व मसालिहिमा व मुफासिदिहिमा अल असबाबी वल अमाल, यानी जो दुनियावी और उखरवी अमाल भी जो हैं वो भी असबाब और अमाल की बुनियाद पे। व मिन फिक्ही हाज़िही अल मसअला, और इस मसले में जो फकाहत और अकलमंदी और तफक्कुह की बात, समझ बूझ की काम जो है वो, यानी बात जो है वो क्या है, व तअम्मुलहा हक़ तअम्मुल, और इसमें उस तअम्मुल का हक अदा करने का तअम्मुल ये है, और इंतफा बिहा गायत नफ़ा व मन फ़क़िहा फ़क़िहा हाज़िल मसला सुकून। जो बंदा ये समझ जाए, जो शख्स इस मसले को पूरी तरह समझ जाए और उसको तअम्मुल भी कर ले तो क्या होगा, उसको बहुत ज्यादा फायदा होगा। इंतफा बिहा गायत इंतफा वलम यत्तकिल अला अल क़द्र जहलम मिन्हु वअज़्ज़न वतफ़रीदन वइज़ाअतन, और फिर वो क्या करेगा, यानी वो अपनी जहालत बेइल्मी अजज़ और काहली की वजह से और अपने आप को ज़ाया और इफरात तफरीद की वजह से सारी ताकतें ज़ाया नहीं करेगा। हाँ, और नहीं करेगा, सिर्फ तकदीर पर वो तकिया करते हुए या तकदीर पर भरोसा करते हुए कि बस तकदीर में जो लिखा है मैंने करने, वजह दुआ नहीं करनी। फयकुनु तवक्कुलुहु अज़ा, इस हालत में क्या होगा, उसको जो तवक्कुल है वो अजज़ है, ठीक है ना, उसका जो तवक्कुल है वो काहिली है। हाँ, वह अज़्ज़ुहु तवक्कुला, और उसके जो अजज़ है और उसकी जो काहिली है वो तवक्कुल बन जाएगी। बलिल फ़कीहु कुल्लुल फ़कीही, यानी बलिल फ़कीहु कुल्लुल फ़कीही, अल्लाह अकबर, बल्कि यानी कामिल तरीन फ़कीह और अक्लमंद जो है और समझदार इंसान वही है जो यरुद्दुल कदर बिल कदरी, जो कदर को कदर के जरिए लुटा देता है, व यदफउल कदर बिल कदरी, और उस तकदीर को तकदीर के जरिए दफा कर देता है, दूर कर देता है। व युआरिदुल कदर बिल कदरी, और कदर को कदर के जरिए मुआरजा और उसको टकराव कराता है। बल्ला युमकिनु अल इंसान बल्ला युमकिन लिल इंसानी अन यईश इल्ला बिदालिक, बल्कि ये हो ही नहीं सकता कि इंसान इस उसूल के बगैर वो जिंदा रहे। और इसी तरह आगे आता है कि फ़इन्नल जुआ, ये जो बेशक ये जो भूख है, वल अतशा और ये जो प्यास लगना है, वल बरदा और ये जो सर्दी है, व अनवाउल मखाविफ वल महाजीर ही मिनल कदर, और जितने जो मुख्तलिफ किस्म के डर और महाजीर है ये तकदीर में से है। वल खल्कु कुल्लुहुम, और सारे जो लोग हैं, साउन फी दफ़ हाज़ल क़दर बिल क़दर, आय हाय, यानी ये जो सारी मखलूकात है इन चीज़ों की जो मुदाफ़ात इसी तरह कर रही है, किस तरह, तकदीर से तकदीर की मुदाफ़ात कर रही है। तो फिर शेख फरमाते वहा कदा, और इसी तरह मन वफ़क़हुल्लाहु रुश्दहु, जिसको अल्लाह ताला तौफीक दे और उसको अकलमंदी का इल्हाम कर दे, यदफ़ कदर अल उखरविया बेकदर तौबत वल ईमान वल अमाल सालिह, है तो वो क्या करेगा, वो मुदाफ़ात करेगा, जो आखिरत में उकूबत उसकी तकदीर में लिखी जा चुकी है उसको हटाएगा किस जरिए से, दुनियावी तकदीर में जो ईमान और अमल और तौबा लिखा हुआ है और अमल सालेह है उसकी बुनियाद पे। अच्छा जी, फहादा विजानुल कदरिल हाँ अलमखूफ फी दुनिया वमा यज़ादुहु सवा, अल्लाह अकबर, यानी ये जी, यानी इसी के जरिए, इसी तकदीर के जरिए आप दुनिया व आखिरत की जो चीजें हैं इसको आप दूर कर सकते हैं। फरुबद्दारैनि वाहिदुन व हिकमतुहा वाहिदतुन ला युनाक़िदु बअ'दुहा बअ'दन व ला युबतिलु बअ'दुहा बअ'दा, अल्लाह, यानी
يعني فرب الدارين وحكمته واحد، الله تعالى كي حكمت ايكي هي دونو ميكو يتزاد نيه، لا يناقض بعضه بعضا ولا يبطل بعضها بعضا، اور وو ايك سلك دوسريكو باطل نهي كردتي. فهذه المسألة، يه جو مسألة هي، يه كيا هي، يه مسألة جو هي من أشرف المسائل، سب سے بڑے مسائل میں سے ہے، اہم مسائل میں سے ہے، ایک مسئلہ ہے بہت زیادہ شریف اور بزرگ ترین مسئلہ ہے. لمن عرف قدرها، جس نے اس کی قدر کی، جس نے اس کی قدر، اس کی حقیقت جان لی، ورعاها حق رعایت، اور اس کا خاص خیال رکھا، واللہ المستعان، اللہ تعالی سے ہم استعانت طلب کرتے ہیں. ولیکن لیکن يبقى عليه امران، دو چیزیں ہیں جو ہیں وہ اس کے اوپر باقی رہ جاتی ہیں، بهما تتم سعادته وفلاحه، اور ان دونوں کی بنیاد پہ اس کی سعادت مندی اور فلاح بنیاد ہے اس کی. وہ کیا ہے؟ امر اول، احدهما ان يعرف تفاصيل اسباب الشر والخير، کہ وہ خیر اور شر کے اسباب کو جان لے اور تفصیلات سے وہ پوری طرح آگاہ ہو جائے. وَيَكُونُ لَهُ بَصِيرًا فِي ذَلِكَ بِمَا يُشَاهِدُهُ فِي الْعَالَمِ، اور وہ اپنے مشاہدات کے ذریعے جو دنیا میں برپا ہو رہے ہیں اس سے وہ بصیرت حاصل کریں، اس سے وہ یعنی اندازہ لگائے، اور اپنے جو خبرت ابرے اپنے ایکسپیرینس میں، وَمَا جَرَّبَهُ فِي نَفْسِهِ وَغَيْرِهِ، اور جو اس نے اپنے نفس کے متعلق تجربہ کیا، یا غیرہ، وَمَا سَمِعَهُ مِنْ أَخْبَارِ الْأُمَمِ وَقَدِيمًا وَحَدِيثًا، اور جو اس نے امتوں کے بارے میں خبریں سنے، چاہے وہ قدیماً وحدیثہ، چاہے وہ پرانے زمانے میں ہو یا آج کل کے ماڈرن زمانے ہو، وَمِنْ أَنْفَعِ مَا فِي ذَلِكَ، اور اس میں سب سے زیادہ نفع بخش اسباب الخیر و شر جاننے میں وہ کیا ہے؟ تدبر القرآن، قرآن کے اوپر تدبر و تفکر کرنا. کیوں؟ فَإِنَّهُ كَفِيلٌ بِذَلِكَ، وہ اس کے لئے کافی ہے، عَلَىٰ أَكْمَلِ الْوُجُوهِ، بڑے کمال درجے پر وہ کافی ہے کہ آپ اس سے یہ جان لوگے. کیوں؟ وَفِيهِ أَسْبَابُ الْخَيْرِ وَالشَّرِّ جَمِيعًا مُفَصَّلَةً مُبَيَّنَةً، کیونکہ قرآن میں سارے خیر اور شر کے اسباب موجود ہیں، مدل مفصلتاً، تفصیل سے، مبینتاً، اور واضح طور پر. ثم السنت، اور پھر سنت میں بھی، شقیقت القرآن، فإنها شقیقت القرآن، جو قرآن کی کیا ہے؟ شقیق ہے. وہی الوحی الثانی، اور یہ دوسری وحی ہے. ومن صرف إليهما عنايته اكتفى بهما عن غيرهما، اور جس نے قرآن و حدیث کی طرف اپنی عنایت، اپنا توجہ مرکوز کر لیا، اس کے لیے یہ دونوں کافی ہے، اس کے لیے کتاب و سنت کافی ہے اسباب خیر اور شر جاننے کے لیے، اور کسی میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. وَهُمَا، اور یہ جو دونوں ہیں کتاب و سنت، يُرِيَانِكَ الْخَيْرَ وَالشَّرَّ وَأَسْبَابَهُمَا، اور یہ جو قرآن و سنت ہے یہ آپ کو کیا کرے گا؟ خیر اور شر دکھلائے گا، اور اس کے اسباب بھی بتلائے گا. یہاں تک کہ کَأَنَّكَ تُعَايِنُ ذَلِكَ عَيَانًا، یہاں تک کہ آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ اس چیزوں کو دیکھ رہے ہیں عیانًا، اپنی ان آنکھوں سے. اللہ اکبر، اللہ تعالی ہمیں یہ یعنی یہ توفیق دے دے اور یہ عطا کر دے کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوں. اللہ اکبر. بعد ذلك، وبعد ذلك، اور اس کے بعد یعنی ایک قرآن کے تدبر و تفکر کے بعد، اگر تأملت، اگر آپ تأمل کریں اخبار الامم، امت کے خبروں پہ اور ان کے ایام اور احوال پر اور ان کے جو معاملات اور تاریخ، فی اہل طاعتہ و اہل معصیتہ، کہ اس ان امتوں میں اہل خیر اور اہل طاعت کے ساتھ کیا ہوا اور اہل معصیت کے ساتھ کیا ہوا، طابق ذلك ما علمته من القرآن والسنة، تو آپ اس میں مطابقت اور موافقت پالو گے جو آپ نے قرآن و سنت میں پائی تھی. ورأيت تفاصيل ما أخبر الله به، اور اس قرآن و حدیث میں، اور قرآن و حدیث میں جو تفاصیل اسباب خیر و شر ہے وہ آپ ان امتوں کی خبروں میں پالو گے.
वादा भी, और जो अल्लाह ने वादा किया था वो आपको नजर आ जाएगा, वो आलिम था, और फिर आप जान लोगे मिन आयात ही, अल्लाह ताला की आयात से, फिल आफाक, जो आफाक में है, जो दुनिया में है, जो तारीख में है, जो मौजूदा, आप तामुल तदब्बुर करते हैं कि मा यदुल्लु का, जो इस बात पर दलालत करती है, अला अन्न कुरान हक, के कुरान हक है, व अन्न रसूल हक, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक है, व अन्न अल्लाह युनजिज वअदहु ला महाला, अल्लाह ताला अपना वादा करके ही छोड़ते हैं, कोई और गुंजाइश ही नहीं है। तारीख हो, तो ये जो तारीख है वो क्या है, तफसीलुन लिजुज़ियाति मा अर्रफना अल्लाहु व रसूलुहु बिही मिन अल असबाब अल कुल्लियत लिल खैर व शर। अल्लाहु अकबर, क्या बात है, क्या बात लिखी है, क्या बात कही है इन्होंने, कि ये जो तारीख है ये वो जुज़ियात है जिसका अल्लाह ताला ने हमें तारुफ करवा दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिया, उन असबाब कुल्लिया, उन असबाब और तफासीलुल खैरी व शर जो कुरान और हदीस में मौजूद है, उनके जुज़ियात उम्मतों की तारीख में आपको नजर आती है। आए, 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 क्या मानी है, अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला हमें इन बातों पर गौर व फिक्र करने की तौफीक दे, और अल्लाह ताला हमें हिदायत दे कि हम एक अच्छे तालिब इल्म और एक समझदार फकीह अकलमंद जो बारीकियों से निकल कर देखता है और इन इल्म के समंदर में जाके गौर व फिक्र करता है, तो अल्लाह ताला हमें ये फकाहत अता करे। बेशक जिसको अल्लाह ताला ने ये फकाहत अता कर दी वो कामयाब, वो कामरान है। जज़ाकुमुल्लाह खैर, बारकल्लाहु फीकुम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.